हालेलुया। मसीह यीशु के बाबरकत व जलाली नाम में आप सबों को सलाम। खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदावंद ने ये फजल दिया कि एक बार फिर इस जगह पर खड़ा होकर आप सबों के साथ खुदावंद के कलाम में से अपने लिए और आपके लिए कुछ शेयर कर सकूं, ताकि जिस कलाम के वसीला से मुझे बरकत मिली, मैं समझता हूं कि ज़रूर है कि वो अपने अज़ीज़ बहनों और भाइयों के साथ मैं शेयर करूं, ताकि इसके वसीला से जो बरकत, जो रहनुमाई, जो कुव्वत मैंने पाई है, वो खुदा का रूह कुदस आप सबों की ज़िंदगी में ट्रांसफ़र करे और इसके वसीला से हमारी ज़िंदगी में एक नया रुख, एक नई तब्दीली और एक नया मसा आए, जिसके वसीला से हम जिंदा खुदा की मर्ज़ी को पूरा कर सकें। हालेलुया। खूबसूरत परस्तिश के वसीला से हम सबों ने बरकत पाई है और ये खुदावंद का बड़ा फजल है कि जब भी हम उसके हुजूर में अपने मुंह को खोलते हैं, उसकी सताइश के लिए, उसकी महिमा के लिए, उसके नाम को जलाल देने के लिए, तो वो अपने वादा के मुताबिक अपने लोगों के दरमियान में उतर आता है। मेरे और आपके यीशु अल मसीह ने ये फरमाया है, जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से जमा हो, मैं वहाँ पर मौजूद हूँ। तो जब हमारा यीशु मौजूद है तो ये हो ही नहीं सकता कि हमें बरकत ना मिले, क्योंकि वो बरकत देता है, ज़िंदगी देता है, और उसका फरमान है कि मैं इसलिए आया हूँ कि तुम ज़िंदगी पाओ और कसरत की ज़िंदगी पाओ। और कसरत की ज़िंदगी यही है कि हम उसकी सताइश करें, उसकी बंदगी करें, उसके हुक्मों पर अमल करें और उन बातों को जिनका वो हुक्म देता है ताबेदारी से करते चले जाएं। हालेलुया। तो खुदावंद के कलाम में जब भी हम देखते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो वो हमारी रहनुमाई के लिए, तरबियत के लिए, आगाही के लिए होता है। और जब भी हम कलाम को सुनते हैं तो एक नया रुख, एक नया सबक हमारी ज़िंदगी में सामने आता है, जिस पर अमल करके हम हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बनने के लिए एक स्टेप आगे चले जाते हैं। हालेलुया। तो आज का कलाम, जब मैं पिछले बुध को यहाँ पर आया तो पास साहब ने मुझे कहा कि नेक्स्ट वेडनेसडे को आप कलाम सुनाएंगे। तो मैंने खुदा के हुजूर में इस बात के लिए शुक्र किया कि खुदावंद तेरा शुक्र हो कि जो तू मुझ जैसे इंसान को अपने कलाम की बशारत के लिए इस्तेमाल करता है, क्योंकि हम में कोई खूबी लियाकत नहीं है कि इस कलाम को हम पेश कर सकें, क्योंकि ये कलाम अपनी वजाहत खुद करता है। किसी इंसान में इतनी काबिलियत नहीं है, इतना शौर नहीं है कि खुदा के कलाम को बयान कर सके। मगर जब खुदा का रूह कुदस हमें लीड करता है, हमें रहनुमाई फरमाता है, हमें बरकत देता है, तो वो बरकत ज़रूर हम दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं। हालेलुया। और एक खूबसूरत गीत हम सब गाते हैं, यीशु नाम मिला, यीशु नाम मिला, मेरा जीवन बदल गया। हम सब ईमान रखते हैं कि यीशु के नाम मिलने के बाद मेरा और आपका जीवन तब्दील हुआ है। जब तक हम इस नाम से वाकिफ ना थे तो हम कुछ भी नहीं थे। हम मुसीबतों में घिरे हुए थे, परेशानियों में घिरे हुए थे, लानतों में घिरे हुए थे। अभी भाई शफीक हम सबों से शेयर कर रहे थे कि कसरत की ज़िंदगी पाने के लिए हम कुछ भी नहीं करते। दुनिया की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हम लंबी लंबी कतारों में लग जाते हैं, हर मुश्किल को, हर जिल्लत को सह लेते हैं, मगर हमेशा की ज़िंदगी के पाने का हम सबों में तकरीबन कह लें कि शौर ही नहीं है। ऐसे ही हम चलते जा रहे हैं, ऐसे ही चलते जा रहे हैं। तो अजीज़ों, जब तक हम खुदा के कलाम से वाकिफ़ नहीं होंगे, उस वक्त तक हम खुदा के हुक्मों को, उन बातों को जिनके करने के सबब से हमारी ज़िंदगी में हमेशा की ज़िंदगी का वादा पूरा होता है, वो कभी भी नहीं हो सकता जब तक हम उसकी मर्ज़ी को पूरा ना करें। इसलिए ज़रूरी है कि हम खुदावंद की मर्ज़ी को पूरा करें। आप सब इस बात से मुत्तफिक होंगे, ये कलाम बेशुमार दफ़ा आपने सुना होगा, पढ़ा होगा और यकीनन बरकत पाई होगी। मगर जब मैंने इसे नए अंदाज में अपनी ज़िंदगी में रिसीव किया तो इसके वसीला से मुझे बड़ी बरकत मिली। तो आज के इन्वान का जो नाम है वो कि आपकी नाकामी आपकी ज़िंदगी का आखिर नहीं है। हम यहाँ जितने भी बैठे हैं अपनी ज़िंदगी में अभी तक कोई ना कोई ऐसी नाकामी लेकर चल रहे हैं जिसकी वजह से हम समझते हैं कि शायद मेरी ज़िंदगी इस काम के ना होने के सबब से ख़त्म हो गई है। मगर अजीज़ों, कलाम इस बात की इजाज़त नहीं देता। कलाम मुक़द्दस को पढ़ें तो बेशुमार ऐसे शख्सियात को हम देख सकते हैं, उनकी ज़िंदगियों पर गौर कर सकते हैं कि जो कुछ भी नहीं थे, मगर जब वो खुदा के इरादा में आ गए,
खुदा की मर्जी पर चलने लगे, खुदा के हजूर में खुद को खाली करके पेश कर दिया, उन्होंने बड़े बड़े काम किए जो आज हम कलाम मुकद्दस में पढ़ सकते हैं, और उनके पढ़ने के वसीला से हम बरकत पाते हैं और उनके साथ अपनी ज़िंदगी को कंपेयर कर सकते हैं। अगर उनकी ज़िंदगी में खुदा ने बड़े बड़े काम किए हैं तो क्या खुदा हमारी ज़िंदगी में बड़े बड़े काम नहीं कर सकता? हालेलुया। तो आज हम देखेंगे अपनी रहनुमाई के लिए रूत की किताब, उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत से अगर हम पढ़ें तो वहाँ पर हमें एक औरत और एक मर्द और दो बेटों का रेफरेंस मिलता है, जिसमें लिखा है कि एलीमलक यहूदा के शहर बैतलहम को छोड़कर मुआब के मुल्क में चला गया। और अगर हम मुआब की हिस्ट्री को जानना चाहें तो वो ऐसी कौम थी, एक ऐसा मुल्क था जिस पर खुदा ने लानत की हुई थी। अस्तिशना की किताब उसके 23 बाब और उसकी 3 आयत को अगर हम पढ़ें तो वहाँ पर लिखा है, मुआब या अमून के ख़ानदान से या उनकी नस्ल से कोई भी शख्स 10 पुश्तों तक खुदा की जमात में ना आए। मैं भाई साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ ज़रा इस हवाले को पढ़ दें। अस्तिशना की किताब उसका 23 बाब और उसकी 3 आयत। अमूनी या मुआबी खुदावंद की जमात में दाखिल ना हो, 10वीं पुश्त तक उनकी नस्ल में से कोई खुदावंद की जमात में कभी आने ना पाए। आमीन आमीन। हम अगर रूत की किताब को सर ज़रा प्लीज़ ये भी पहले बाब से पढ़ दें ताकि आसानी हो जाए। रूत की किताब पहला बाब और उसकी पहली आयत से। और उन्हीं अयाम में जब काजी इंसाफ किया करते थे, ऐसा हुआ कि उस सरजमीन में काल पड़ा और यहूदा के बैतलहम का एक मर्द अपनी बीवी और 2 बेटों को लेकर चला कि मुआब के मुल्क में जाकर बसे। उस मर्द का नाम अलीमलेक और उसकी बीवी का नाम नोमी था, और उसके दोनों बेटों के नाम महलून और कैल्यूम थे। ये यहूदा के बैतलहम के इफराती थे। सो वो मुआब के मुल्क में आकर रहने लगे, और नोमी का शोहर अलीमलेक मर गया। बस वो और उसके दोनों बेटे बाकी रह गए। उन दोनों ने एक एक मुआबी औरत ब्याह ली। इनमें से एक का नाम उर्फा और दूसरी का नाम रूत था, और वो 10 बरस के करीब वहां रहे। और महलून और कैल्यूम दोनों मर गए। सो वो औरत अपने दोनों बेटों और खाउन से छूट गई। आमीन आमीन आमीन। यहाँ पर पहले हमने देखा कि एक ऐसी कौम का जिक्र हमें मिलता है अस्तिशना की किताब में जिस पर खुदा ने लानत की हुई है, और ये बैतलहम का रहने वाला, यहूदा के रहने वाला एलीमलक जो कि खुदा के लोगों में से है, जो यहूदी नस्ल से ताल्लुक़ रखता है, जिस पर खुदा की बरकतों के वादे हैं, जो वादे के फर्जंद हैं, इब्राहिम की नस्ल से हैं, और खुदा ने इब्राहिम की नस्ल को बरकत से नवाजा है। और एक ऐसी नस्ल, एक ऐसा मुल्क जिसको अभी हमने टैली किया है कि उसके लोगों के लिए लानत है, उस मुल्क के लिए लानत है। वहां पर आर्जी तौर पर जब काल पड़ा तो इन लोगों ने कूच की और उस बरकत के इलाका को छोड़कर उस मुल्क में जाकर रहना पसंद किया जहां पर खुदा ने लोगों को लानत से और उस मुल्क को लानत से अपने अल्फाज दिए हैं कि वो कभी बरकत नहीं पा सकते और उनकी 10 पुश्तों तक कोई भी मेरी जमात में हाजिर ना हो। आज हम देखते हैं कि कहीं हम उस मुआबी या अमूनी नस्ल की तरह किसी कर्ज के नीचे तो नहीं ठहरे हुए। आज हमारे खानदानों में किसी बुजुर्ग के साथ, किसी देवता के साथ या किसी माबूद के साथ ऐसा कोई अहदो कुमा तो नहीं किया हुआ जिस तरह मुआबियों को खुदा ने उस लानत के लिए रख छोड़ा था। आज हम भी उस लानत के नीचे हैं, क्योंकि जब हमें मुश्किल पेश आती है तो हम नहीं देखते कि हम किस तरफ जा रहे हैं। हम लानत में दाखिल हो रहे हैं, हम बरकत में दाखिल हो रहे हैं, क्योंकि जब हम अपनी जिंदगी को गुजारने के लिए हाथ पांव मारते हैं तो हम लानत या बरकत में फर्क महसूस नहीं करते। और इसी तरह एलीमलक ने भी किया कि उसके मुल्क में काल पड़ा, रोटी की किल्लत आई और उसने अपने लोगों को, अपने रिश्तेदारों को, नातेदारों को, उस खुदा को जिसने हमेशा की जिंदगी देने का वादा किया है, जिसने बरकत पर बरकत देने का वादा किया है, उस जगह को छोड़ता है, उस मुल्क को छोड़ता है, उन नातेदारों को छोड़ता है और मुआब में जा बसता है। और जिसका नुकसान क्या होता है कि वहां पर जाते ही वो मर जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि उसके बेटों ने भी वही अमल जो उसके बाप ने किया, उसकी माँ ने किया। उन्होंने भी क्या किया कि वो मुआबी औरतों से शादी कर ली और एक नोमी की बहू बनी रूत और दूसरी बनी उर्फा। ये 2
बहुओं का जिक्र हमें कलाम मुकद्दस में मिलता है, और लिखा है कि ये मुआब के मुल्क के रहने वाले थे, और ये दोनों क्या थी? मुआबी। और मुआबियों को खुदा ने भी हमने पढ़ा है कि कर्ज किया हुआ है, उन पर लानत की हुई है, और लानत में हम कभी भी फूल नहीं सकते, बरकत नहीं पा सकते, हमेशा की ज़िंदगी नहीं पा सकते। और लिखा है कि 10 साल वो वहाँ पर रहे, और इसके बाद क्या रिजल्ट निकला कि वो दोनों भी मर गए। अब 3 औरतें हैं, और तीनों की तीनों क्या हैं? बेवा हैं। जिस घर में कोई मर्द नहीं है, कोई बच्चा नहीं है, कोई औलाद नहीं है, हम इमेजिन कर सकते हैं कि वो घर कैसा होगा। क्या उस घर से लानत झलकती नहीं होगी? क्या उस घर पर खुदा की कोई बरकत नजर आती है? क्या उस घर पर खुदा की कोई ऐसी बात जो कलाम में दर्ज है हमें नजर आती है? क्योंकि उन लोगों ने खुदा के खिलाफ चल के अपने आप को आसाइशों से भरना चाहा, अपने आप को पुरआसाइश जिंदगी देने के लिए उस मुल्क में जाना चाहा जिसके लिए खुदा ने लानत रख छोड़ी है। हम भी ऐसा ही करते हैं। हम अपने रिश्तेदारों में, अपने ख़ानदानों में, अपने रिश्ते के उन ताल्लुकों में कभी गौर ही नहीं करते कि क्या यहाँ पर जाने से मुझे बरकत मिलेगी या लानत मिलेगी। क्योंकि जब तक हम इन बातों पर गौर नहीं करेंगे हम कभी भी बरकत नहीं पा सकते। क्योंकि मुआब एक ऐसा मुल्क था जिसके लिए खुदा ने अपने मुंह से इरशाद फरमाया है कि 10 पुश्त तक कोई भी शख्स उनमें से मेरी जमात में हाजिर ना हो। उनमें से कोई भी खुदा की जमात में हाजिर नहीं हो सकता था। मगर एली मलक ने क्या किया कि अपने बेटों को लिया, अपनी बीवी को लिया और उस मुल्क में जा बसा। अब हम देखते हैं कि रूत का तल्लुक, अगर वो कर्ज के नीचे थी, लानत के नीचे थी, तो फिर उसका जिक्र कलाम मुकद्दस में क्यों मिलता है? रूत की किताब बाइबल मुकद्दस में हम देखें तो एक किताब है। अगर मत्ती की अंजील में देखें, जब हम खुदा यीशु मसीह का नसबनामा पढ़ते हैं तो उसमें रूत का जिक्र मिलता है। आखिर रूत ने ऐसा क्या कर लिया था जिसकी बना पर उसे कलाम मुकद्दस में जगह मिल गई? खुदा यीशु मसीह की जिस नस्ल से पैदाइश होनी थी उस नस्ल में उसका नसबनामा लिखा गया। आखिर कोई ना कोई काम तो रूत ने ऐसा किया था जिसके सब से उसकी ख़ानदानी लानत जाती रही, उसके मुल्क की लानत उससे जाती रही। और वो कलाम जो खुदा ने मूसा को दिया था कि 10 पुश्तों तक कोई मुआबी या अमूनी मेरी जमात में दाखिल ना होना पाए, तो फिर ये खुदा यीशु मसीह जो हम सब का निजात देता है, बादशाहों का बादशाह है, जब उसकी पैदाइश की बात होती है तो फिर किस तरह उस मुआबी औरत रूत का जिक्र हमें कलाम मुकद्दस में मिलता है? आखिर कोई ना कोई काम तो उसने ऐसा किया था जिसके सब से वो लानत जो 10 पुश्तों तक कायम रहनी थी, वो लानत जो नस्ल दर नस्ल चलनी थी, उसने कोई ना कोई ऐसा काम तो जरूर किया था जिसके सब से एकदम से उसकी जिंदगी का पैटर्न चेंज हो गया और वो खुदा के मंसूबा के अंदर आ गई। वो लानत, वो कर्ज जो उसके खानदान पर थी, जो उसके मुल्क पर थी, वो कैसे चेंज हो गई? अगर हम कलाम मुकद्दस का मुतालिया करें तो हमें पता चलता है कि खुदा यीशु मसीह ने जब इस रोए ज़मीन पर खिदमत की तो कुछ शहरों पर खुदा यीशु मसीह ने भी लानत की थी। अंजीर के दरख्त पर भी खुदा यीशु मसीह ने लानत की थी। ये लानत शुरू से चली आ रही है। जो खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक चलते हैं, खुदा की बरकतों से भरे रहते हैं और खुदा के हुक्मों पर अमल करके हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बन जाते हैं। हालेलुया। अगर हम देखें मरकज़ की अंजील उसका 8 बाब और उसकी 21 आयत में लिखा है कि खुदा यीशु मसीह बैत सदा में जाते हैं और वहाँ के लोग खुदा यीशु मसीह से एक अंते की बाबत मिन्नत करते हैं कि तू इसे बनाई बख्श दे। और लिखा है कि खुदा यीशु मसीह उस अंधे का हाथ पकड़कर उसे गांव के बाहर ले जाते हैं और उसकी आंखों पर मिट्टी सान के लगाते हैं, तो लिखा है कि वो बीना हो जाता है। और फिर लिखा है कि खुदा यीशु मसीह दोबारा उस गांव में कदम नहीं रखते। इस बात से जाहिर होता है कि कुछ नस्लें ऐसी हैं, कुछ गांव ऐसे हैं, कुछ जगहें ऐसी हैं जहां पर खुदा की बरकत हमें नहीं मिल सकती। हमें खुदा के वादों के जो खुदा ने अपने कलाम में दर्ज फरमाए हैं उनके हकदार हम नहीं हो सकते, उस वजह से कि जो लानत खुदा ने जिस जगह पर कर दी है वो कायम रहती है। हमें उसमें से निकल कर नए अहद में शामिल होने की ज़रूरत है, नई बातों को जानने की ज़रूरत है। जीवन को बदलने के लिए हमें अपनी पोजीशन बदलने की ज़रूरत है, हमें अपनी जगह को बदलने की ज़रूरत है, हमें अपनी संगत बदलने की ज़रूरत है, हमें अपने ताल्लुक को बदलने की ज़रूरत है। अगर हम
ایسی جگہ پر ہیں جہاں پر خدا کے نام کی تمجید نہیں ہوتی، خدا کے نام کی پرستش نہیں ہوتی، خدا کے نام کی حمد نہیں ہوتی، تو ہمیں اس جگہ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس جگہ کو چھوڑنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے کچھ تعلق ایسے ہیں جن کے ساتھ رہ کر ہم کبھی بھی کلام کی بابت نہیں جان سکتے، ہم کو ان تعلقوں سے کٹنے کی ضرورت ہے، ان کو چھوڑنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے خدا یسوع مسیح نے اس اندھے کا ہاتھ پکڑا اور بیت صدا سے باہر لایا اور اس کی آنکھوں کو اس نے چھوا اور وہ بینا ہو گیا۔ خداوند چاہتے تو اس جگہ بھی اس کو شفا دے سکتے تھے، مگر جو بات خدا کے کلام میں لکھی ہے، خدا یسوع کے منہ سے نکلی ہے، وہ برحق ہے۔ اس لیے عزیزو، یہ ہمارے لیے ایک مثال ہے، ایگزامپل ہے کہ اس گاؤں میں اسے بنائی نہیں ملی، اس سے باہر جا کر اسے برکت ملی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آخر روت کی زندگی میں ایسا کیا ہوا جو اس کا نسب نامہ چینج ہو گیا، اس کی لعنتیں جاتی رہیں اور ان نسب ناموں میں آ گئی جس کے وسیلہ سے قومیں برکتیں پائیں گی، قبیلے برکت پائیں گے۔ اور یوحنا کی کتاب میں لکھا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی۔ تو ہمیشہ کی زندگی دینے والا کون ہے؟ میرا اور آپ کا یسوع۔ تو متی کی انجیل میں جب یسوع کا نسب نامہ پڑھتے ہیں تو اس میں ہم روت کا نام بھی پڑھتے ہیں۔ سب لوگوں نے پڑھا ہوگا میرا ایمان، ہاللیلویا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ روت نے ایسا کون سا کام کر دیا جس کی وجہ سے خدا نے اس کی لعنت کو اس کی زندگی سے دور کر دیا۔ تو اس کے لیے ہم دیکھیں گے روت کی کتاب، اس کا پہلا باب اور اس کی 16ویں آیت۔ روت کی کتاب اس کا پہلا باب اس کی 16ویں آیت۔ روت نے کہا تو منت نہ کر کہ میں تجھے چھوڑوں اور تیرے پیچھے سے لوٹ جاؤں، کیونکہ جہاں تو جائے گی میں جاؤں گی اور جہاں تو رہے گی میں رہوں گی۔ تیرے لوگ میرے لوگ اور تیرا خدا میرا خدا، ہاللیلویا۔ جہاں تو مرے گی میں مروں گی اور وہیں دفن بھی ہوں گی۔ آمین آمین، ہاللیلویا۔ کلیئر ہو گئی بات؟ نومی نے کچھ نہ کچھ تو ایسا کیا ہے، روت نے ایسا کیا ہے جس کی وجہ سے اس کی لعنت جاتی رہی اور نئے عہد نامہ میں اس کا نام درج ہوا ہے۔ جب اس کی ساس نے جانا کہ میرا سب کچھ ملک مواب میں، جو کہ لعنت سے بھرا ہوا ملک اور لعنت سے بھرے ہوئے لوگ ہیں، ان میں رہتے ہوئے سب کچھ مجھ سے چھین گیا، میرا پتی مر گیا، میرے دونوں بیٹے مر گئے اور 10 سال تک وہ وہاں پر رہے اور اس کی بہو میں سے کوئی بھی اس کے لیے خاندان کو آگے بڑھانے کے لیے اولاد نہ دے سکی کیونکہ وہ لعنت کے نیچے دبے ہوئے تھے۔ جب نومی نے یہ جان لیا کہ اب مجھے اس ملک کو چھوڑ کر اس ملک میں جانے کی ضرورت ہے جہاں پر خدا کے وعدے ہیں، تو اس نے اپنی بہوؤں سے کہا کہ تم یہاں رہو اور اپنے دیوتاؤں کے پاس رہو، اور میں چاہتی ہوں کہ تم آگے شادی کر لو، اور جس طرح تم نے مرحوموں کے ساتھ میرے بیٹوں کے ساتھ کیا ویسے ہی خداوند تم سے کرے اور تمہیں ایسا گھر بخشے، ایسے یعنی کہ بڑے ہوتے ہوئے انہوں نے ان کو بلیسنگ دی ان کے کردار کی وجہ سے، ان کے اخلاق کی وجہ سے، ان کے سلوک کی وجہ سے، جس سے نومی بخوبی واقف تھی۔ مگر لکھا ہے کہ عرفہ نے اس کو چھوڑ دیا اور وہ اپنے دیوتاؤں کے پاس چلی گئی، اپنے لوگوں کے پاس چلی گئی، مگر روت باضد رہی اور اس نے کہا کہ میں تجھے چھوڑ کر نہیں جاؤں گی ان دیوتاؤں کے پاس جن کے پاس رہتے ہوئے میرا بچپن گزرا ہے، میں جوان ہوئی ہوں اور میں نے کوئی برکت ریسیو نہیں کی بلکہ لعنت پر لعنت میں نے دیکھی ہے، ناکامی پہ ناکامی دیکھی ہے۔ اب میں اس ملک میں جاؤں گی، اس دیوتا کے پاس جاؤں گی جو تیرا خدا ہے، تیرا خدا میرا خدا ہوگا، تیرے لوگ میرے لوگ ہوں گے، اور جہاں تو مرے گی میں بھی وہاں پر مروں گی۔ یہ ایک بڑا فیصلہ تھا جو خدا کی نظر میں بھلا تھا، اور اسی فیصلے کی بدولت خدا نے اس کے سارے نسب نامے کو چینج کر دیا۔ ہاللیلویا۔ آج میں اور آپ اپنی زندگی پر غور کریں تو ہم میں سے کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہے کہ جو بڑی اچھی حالت میں خدا کے پاس آیا ہو۔ بھائی شہزاد کی گواہی سے میں واقف ہوں۔ جب یوٹیوب پر میں نے ان کے کلام سنے تو بے شمار کلاموں میں انہوں نے اپنی ذاتی گواہی کو شیئر کیا ہے۔ بھائی شفیق کی پرسنل گواہی سے میں واقف ہوں کہ کس حالات میں یہ خدا یسوع مسیح کے پاس آئے اور کیسے حالات تھے۔ میں اپنی زندگی سے واقف ہوں کہ میں کس طرح لعنتوں سے بھرا ہوا، بیماریوں سے بھرا ہوا اور بے ترتیب انسان، سمجھ نہیں لگتی کہ کیسے ہم بچ سکتے تھے۔ اگر میں، بھائی شہزاد، بھائی شفیق اور دوسرے تمام خادمین جو برے حالات میں خدا یسوع مسیح کے پاس آئے تو خدا یسوع مسیح نے ہم سبوں کو قبول کر لیا اور ہمیں فضل کے وسیلہ سے نجات بخشی، تو کیا وہ خدا آپ کو نجات نہیں بخش سکتا؟ ہاللیلویا۔ روت کی ناکامی نہیں رہی،
اس کی لعنت نہیں رہی، اسی طرح میری، بھائی شہزاد کی، بھائی شفیق کی وہ لعنت بھری زندگی ہم سبوں کے لیے ہمیشہ کی موت نہیں بن گئی، کیونکہ جس طرح روت نے کہا کہ نومی کا خدا میرا خدا ہے، نومی کے لوگ میرے لوگ ہیں، اور جہاں تو رہے گی میں وہاں رہوں گی، ایک دن میں نے، بھائی شہزاد نے، بھائی شفیق نے بھی یہی اقرار کیا ہوگا کہ ہم یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں، جس نے ہم سب کے لیے اپنا خون بہا دیا ہے، جس کے مار کھانے سے ہماری خطائیں مٹ گئی ہیں، ہمیں گناہوں کی معافی مل گئی ہے۔ تو عزیزو، کیا وہی خدا جس نے نومی کو اپنے بہو کے وسیلہ سے برکت دی، وہ پھر اپنے وطن میں آ گئی اور اپنے لوگوں میں آ کر لکھا ہے کہ اس کی شادی بوائز کے ساتھ ہوئی، اور اس کے بعد اس کے ہاں یسی پیدا ہوا، یسی کے بعد داؤد پیدا ہوا، اور داؤد کے گھرانے سے میرا اور آپ کا منجی پیدا ہوا۔ ہاللیلویا! یہ چھوٹی بات ہے کہ ایک ایسی عورت جس کی زندگی میں لعنت تھی، جب اس نے یہ اقرار کیا کہ اس کائنات کا بنانے والا خدا، لشکروں کا رب میرا خدا ہے، تو وہی خدا میرا اور آپ کا بھی خدا ہے۔ ہم بھی اس بات کا اقرار کرتے ہیں، ابراہیم، اسحاق، یعقوب کا خدا کن کا خدا ہے؟ ہمارا خدا ہے، اور اسی خدا کے وسیلہ سے ہم خدا کے لوگ کہلاتے ہیں، اور کلام میں لکھا ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے ان کو خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا۔ ہم حق پا چکے ہیں، ہم سبوں کی نجات کے لیے یسوع نے اپنا خون بہا دیا ہے، اور یوحنا نے اس بات کو بڑی خوبصورتی سے بیان کیا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی تو یسوع کے پاس ہے۔ اور ہم سب گاتے بھی ہیں، یسوع نام ملا، یسوع نام ملا، میرا جیون۔ جس طرح روت کو زندہ خدا کا نام مل گیا اور اس نے اقرار کر لیا کہ تیرا خدا میرا خدا ہے، اسی طرح مجھے اور آپ کو بھی اقرار کرنے کی ضرورت ہے کہ میرا خدا وہی ہے جو ابراہیم کا خدا تھا، میرا خدا وہی ہے جو یعقوب کا خدا تھا، میرا خدا وہی ہے جو اسرائیل کا خدا تھا۔ آج ہم اسی خدا کے پیروکار ہیں، اور اسی کی قدرت کے وسیلہ سے آج تک ہم زندہ ہیں۔ ہمیں تو شاید پتہ بھی نہیں تھا کہ ہم ان لعنتوں سے نکل کر ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جائیں گے، کیونکہ ناکامی میں ہم نے خدا کو قبول کیا ہے۔ میں اپنی شخصی گواہی پچھلی دفعہ جب میں نے کلام سنایا تھا تو یہاں پہ شیئر کر چکا ہوں کہ میں بیمار تھا اور مجھے نہیں پتا تھا کہ شاید میں بچ جاؤں گا، مگر جب میں نے سچے دل سے اس بات کا اقرار کیا کہ جن کے سبب سے میں نے خدا کو جانا ہے ان کا خدا میرا خدا ہے، تو پھر خدا نے روت کی طرح میری زندگی کو بدل دیا۔ ہاللیلویا! اگر آج کوئی یہاں پر پریشان ہے، مصیبت زدہ ہے، بے شمار ایریا میں ہم ناکامی کو دیکھتے ہیں، خدا میں چلنے میں ناکام ہے، بچوں کی تربیت کرنے میں ناکام ہے، اچھا خاندان بنانے میں ناکام ہے، فیملیوں کو تشکیل دینے میں ناکام ہے، ہم اپنے گھرانوں کو اچھے طریقے سے مسیح میں لے کر چلنے کے لیے ناکام ہیں۔ ان ساری ناکامیوں کو ہم اس وقت اپنی زندگی سے دور کر سکیں گے جب دیکھیں کہ روت نے کیا کیا، اقرار کیا کہ نومی کا خدا میرا خدا ہے، نومی کے لوگ میرے لوگ ہیں، اور جہاں تو رہے گی میں بھی وہاں رہوں گی، اور اس نے اپنی موت کو بھی گوارا کیا۔ لکھا ہے کہ جہاں تو دفن ہوگی میں بھی وہاں دفن ہوں گے۔ اور میرے اور آپ کے یسوع کے کیا الفاظ ہیں کہ جان دینے تک وفادار رہے تو میں تجھے زندگی کا، روت کو زندگی کا تاج ملا ہوگا۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ اگر اس کا نسب نامہ نئے عہد نامہ میں ملتا ہے تو زندگی کا تاج بھی ضرور اسے ملا ہوگا۔ ہاللیلویا! تو آج میرے پاس اور آپ کے پاس وقت ہے کہ میں اور آپ اقرار کریں کہ بھائی شہزاد کے خدا، بھائی شفیق کے خدا، بھائی ندیم کے خدا اور پاسٹر جسن کے خدا کے پاس ہم آتے ہیں، اور وہی خدا ہمارا خدا ہے جو ان کا خدا ہے۔ تو میں یقین کرتا ہوں اور دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ جس طرح بھائی شہزاد کی زندگی میں خدا نے کام کیا، آپ کی زندگی میں اس سے بڑھ کر کرے گا، اور جس طرح خدا نے ہمیں سرفرازی بخشی اس سے بڑھ کر خدا آپ سبوں کو سرفرازی بخشے گا۔ کوئی بھی ایریا پریشانی کا نہیں ہوگا، کوئی بھی ایریا ناکامی کا نہیں ہوگا، اور ہم کسی بات میں بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ ناکامی میری زندگی کا انت ہے یا میری زندگی کا اخیر ہے، کیونکہ نومی کلام مقدس میں دیکھیں تو سب سے ناکام عورت دیکھی جاتی ہے، اچھا خاندان نہیں بنا سکی، اپنی آگے نسل کو نہیں بڑھا سکی، اور جس ملک میں رہتی تھی وہاں پر لعنت تھی، اور جیسے ہی اس لعنت سے وہ نکلی اس کے لیے برکتوں کے دروازے کھل گئے۔ ہاللیلویا! آج میرے اور آپ کے پاس یسوع کی زندہ امید ہے، اور میرا اور آپ کا یسوع کہتا ہے کہ دیکھ میں تیرے دل کے دروازہ پر کھڑا
کھٹکھٹاتا ہوں، برکت دستک دے رہی ہے، ہمیشہ کی زندگی دستک دے رہی ہے۔ آج صرف اور صرف ہمیں اپنے کانوں کو کھولنے کی ضرورت ہے، اس کو سننے کی ضرورت ہے، یسوع کے لیے دل کو کھولنے کی ضرورت ہے۔ تو جس طرح بھائی نے بتایا کہ ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنے کے لیے ہم کچھ نہیں کر رہے، ہمیں صرف اور صرف آج رود کی طرح اقرار کرنا ہے۔ اگر اقرار سچے دل سے کریں گے تو میں ایمان رکھتا ہوں کہ خداوند آپ کو برکت دے گا اور سرفرازی بخشے گا، ہمیشہ کی زندگی بخشے گا۔ اگر ہم پہلا سیموئیل اس کی 2 باب کی 7 آیت کو پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ وہ غریب کو خاک پر سے اٹھاتا اور کنگال کو گھورے میں سے نکال کر کھڑا کرتا ہے تاکہ ان کو شہزادوں کے ساتھ بٹھائے اور جلال کے تخت کے وارث۔ ہاللیلویہ! کیا یہ چھوٹی بات ہے؟ ہم غریب ہیں، نادار ہیں، ہم باتوں باتوں میں کہتے ہیں، تو خدا کا کلام ہمیں کیا کہہ رہا ہے کہ وہ غریب اور مسکین کو گھورے سے اٹھاتا ہے اور شہزادوں کے ساتھ تخت پر بٹھاتا ہے۔ اگر ہم ہمیشہ کی زندگی کے تاج کو پانے کے لیے تیار ہوں گے تو پھر ہمیں وہ تاج ملے گا۔ اور لکھا ہے کہ مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں کیونکہ وہ خدا کو، ہمارے دلوں میں پتہ نہیں کیسی کیسی باتیں بھری ہوئی ہیں، اگر ان کو ہم نکالیں گے، ان بتوں کو، ان لعنتوں کو جو رود کی زندگی میں تھیں، تو یقیناً جس طرح رود کی زندگی ناکام نہیں رہی اسی طرح میری اور آپ کی زندگی بھی ناکام نہیں رہے گی۔ فقط ہمیں اس بات کا اقرار کرنے کی ضرورت ہے کہ جس طرح رود نے کہا کہ نومی کا خدا میرا خدا ہے، اس کے لوگ میرے لوگ ہیں۔ آج ہمیں لوگوں کے ساتھ جو ہماری فیلوشپ ہے اسے چینج کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہم خدا کے لوگوں کے ساتھ وقت گزارنا پسند نہیں کرتے، ہم اکتا جاتے ہیں اور دنیاوی لوگوں کے ساتھ ہم گھنٹوں گھنٹے گزار لیتے ہیں اور احساس ہی نہیں ہوتا، کیونکہ گناہ میں لذت ہے۔ سکڑے راستے پر چلنا ذرا مشکل ہے، کشادہ راستے پہ ہر کوئی چل لیتا ہے، اور کلام میں لکھا ہے کہ جو سکڑے راستے پر چلے گا ہمیشہ کی زندگی کا وارث وہی ہوگا۔ اس لیے ہمیں اپنی زندگی پر غور کرنے کی ضرورت ہے، جس طرح شہزاد بھائی نے، شفیق بھائی نے، میں نے، داؤد بھائی نے، دوسروں لوگوں نے اپنی زندگی کو ترک کر کے اپنی ناکامیوں میں مسیح کو اپنا لیا۔ آج اگر آپ میں سے کوئی بھی اس بات پر کھڑا ہو جاتا ہے تو جس طرح رود کو برکت ملی، مجھے برکت ملی، بھائی شہزاد کو برکت ملی، بھائی شفیق کو برکت ملی، بھائی داؤد کو برکت ملی، آپ سبوں کو برکت دے گا، کیونکہ اس کا وعدہ ہے کہ میں تجھے برکت پر برکت دوں گا۔ تھوڑی برکت دے کے وہ بس نہیں کر دیتا، وہ برکت بڑھتی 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 چلی جائے گی اور اس کی کوئی اخیر نہیں ہے، کوئی لمٹ نہیں ہے۔ اور کلام میں لکھا ہے کہ اگر تم مجھ میں قائم رہو، میری باتیں تم میں قائم رہیں، اور جو کچھ تم مانگو وہ تمہیں، جو کچھ میں بہت کچھ آ جاتا ہے۔ ہمیشہ کی زندگی بھی اسی میں ہے۔ تو میرے عزیزوں، بہنوں، بھائیوں، میں آج آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ رود کی زندگی پر غور کرتے ہوئے جس طرح اس نے اقرار کر لیا کہ نومی کا خدا میرا خدا ہے، اور اس کا نسب نامہ بدل گیا، اس کی زندگی بدل گئی، اس کے حالات بدل گئے، اس کی نسلیں بدل گئی۔ آج مجھے اور آپ کو بھی سٹینڈ لینے کی ضرورت ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ تو توبہ کر، تیرا گھرانہ۔ تو میں ایمان رکھتا ہوں کہ نومی کا گھرانہ ایسا بابرکت گھرانہ بن گیا، رود کا گھرانہ ایسا بابرکت گھرانہ بن گیا کہ میرا اور آپ کا منجی اسی نسل سے آیا ہے۔ ہاللیلویہ! تو ہمیں اقرار کرنے کی ضرورت ہے اور خدا کے حضور میں جھک کر ہم اس بات کے لیے کھڑے ہوں گے کہ جس طرح رود نے اقرار کیا، میں اور آپ بھی آج اگر یہاں سے اقرار کر کے نکلیں گے تو وہ برکتیں، وہ سارے وعدے ہماری زندگی میں پورا ہونا شروع ہو جائیں گے۔ ہاللیلویہ! خدا آپ سب کو برکت دے۔ تھینک یو۔